हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। रात को काम से वापस आता तो घर वाले मेरी बीवी के ख़िलाफ़ मेरे कान भर देते। एक दिन मैं तंग आकर मैंने बीवी से 4 माह का बच्चा छीना और उसे मैके छोड़ आया। उसके जाने के बाद मुझे घर में कोई पानी तक ना पूछता। आखिर एक दिन मैं उसे वापस लेने चला गया। जब मैं दरवाज़े पहुंचा तो आगे देखकर मेरे पाँव तले ज़मीन निकल गई। मैंने उससे 4 महीने का बेटा छीन लिया और उसे मैके छोड़ आया। दरअसल मैं घर वालों के रोज़ रोज़ के तानों से तंग आ चुका था। तुम्हारी बीवी कोई काम नहीं करती, मुझे भी ऐसा ही लगने लगा था। आखिर तुम क्या करती हो सारा दिन? बर्तन, कपड़े, घर की सफाई तो काम वाली कर जाती है, लेटी ही रहती हो। उसके जाने के बाद आज मेरी पहली रात का आगाज़ था। मेरे पहलू में कोई मुझे अपनी शरारतों से हंसाने वाला नहीं था। हाँ, मेरा बेटा ज़रूर था, जिसे मैंने अभी अभी फीडर देकर सुलाया। आप समझे नहीं, दूध पिलाने से लेकर बच्चे को सुलाने तक मुझे क्या क्या करना पड़ा। मैं तफसील में जाना चाहता हूँ। मैं उठा और किचन में गया। फीडर को साबुन से धोकर मैंने चूल्हे पर पानी चढ़ाया। फीडर को उबाला, फिर दूध बनाने के लिए पानी नीम गर्म किया और उसमें पाउडर डाला। तब कहीं जाकर एक फीडर तैयार हुआ। दूध पिलाने के बाद मैं उसे कंधे से लगाकर थपकाता रहा ताकि दूध हज़म हो सके। फिर उसका पैम्पर तब्दील करने के लिए उसे लिटाया तो मालूम हुआ बच्चे ने पाखाना किया हुआ है। उसे बाथरूम ले जाकर साफ़ करके वापस आया। उसने दूध की उल्टी कर दी। मैं जल्दी से रुमाल की उठा को लिपका। खैर, उसको पैम्पर दोबारा लगाया और बाजू में झुला कर सुलाने लगा। दूध उबाल कर उसे ठंडा किया और फ्रिज में रख दिया। वो होती तो मिल्क शेक बनाकर मेरे हाथों में थमा देती, लेकिन अब इतने झमेलों में कौन पड़े। अभी अपनी रोटी पकाकर खा लूँगा, लेकिन आटा अभी तो वो गूँदना पड़ेगा। शुक्र है सालन तो पका पड़ा है, बस कटोरी में डालकर ओवन बटन ही दबाना है। मैं ज़रा बेड से बिखरा उठा लूँ। पैम्पर, वाइपर्स, खिलौने, फीडर, शीट्स को उनकी मखसूस जगहों पर रखा और रोटी नहीं। सुबह ऑफिस जाने के लिए कपड़े भी तो इस्त्री करने हैं। मैं लगा कपड़े इस्त्री करने। अभी शर्ट प्रेस की ही थी कि बेटा रोने लगा। अब की बार मैंने उसको झूले में डाला और झूला झुलाने लगा। भूख से मेरा बुरा हाल था। अल्लाह अल्लाह करके बच्चे को सुलाया और एक रेस्टोरेंट पर कॉल करके खाने डिलीवर करने का आर्डर किया। आधे घंटे बाद खाना मेरे सामने था। मैंने बड़े बड़े नवालों में खाना ख़त्म कर दिया, क्योंकि मैं जानता था अगर बेटा दोबारा जाग उठा तो खाना पड़ा रह जाएगा। फिर दोबारा गर्म करने के लिए भी टाइम चाहिए और मशक्क़त भी। मुझे इकताहट होने लगी। घड़ी 11 बजा रही थी। मैं बिस्तर पर ढह सा गया। सायरा, वो चादर ही अलमारी से निकाल दो। मैं ओढ़ कर सोना चाह रहा हूँ, लेकिन नहीं, अब ख़ुद ही उठकर लेनी पड़ेगी। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि यूपीएस भी जवाब दे गया और पंखा बंद हो गया। उससे पहले कि गर्मी के सबब मेरा बेटा जाग जाता और चिल्लाने लगता, मैंने बेड से छलांग लगाई और झट से दस्ती पंखा अलमारी से निकाल लाया। मैं उसको पंखा झलने लगा और साथ साथ नींद की शिद्दत से ख़ुद भी झूलने लगा। 12 बजे बिजली आई और मैं फ़ौरन ही सो गया। 2 बजे बेटे के रोने की आवाज़ से मेरी आँख खुल गई। अचानक गहरी नींद ने मुझे उठा। पता ही नहीं चला कि मेरे सर में दर्द होने लगा। उसे भूख लगी हुई थी। मैं सुस्ती से उठा और उसे डब्बे का दूध बनाकर पिलाया। 2:30 बजे के करीब बेटा सो गया और मैं भी उसके बाद। बेटा कब जागा और कब तक रोता रहा मुझे नहीं मालूम।
البتہ جب صبح 8 بجے آنکھ کھلی تو وہ رو ہی رہا تھا اور اس کے پیمپر سے مواد نکل بیڈ شیٹ میں جذب ہو رہا تھا۔ جلدی سے اٹھا، پیمپر تبدیل کیا، دودھ پلایا، بیڈ شیٹ کو دھویا اور ایک دھلی ہوئی بیڈ شیٹ بچھائی۔ 9:15 ہو چکے تھے۔ ناشتے میں جو میں نے دہی کھاتا تھا وہ سحرا گھر میں بنا لیتی تھی۔ پتہ نہیں کس پیر بناتی تھی۔ میں نے چائے بنانے کی غرض سے ساس پین میں دودھ انڈیلا اور تھوڑی دیر بعد سوچنے لگا کہ کون سا وقت تھا جب سحرا مصروف نہیں ہوتی تھی۔ میری خدمت میں بھی کوئی کمی نہیں آنے دی۔ گھر میں صرف وہی 3 کام تو نہ تھے جن کے لیے میں نے نوکرانی رکھ دی تھی۔ ایک بچے کو سنبھالنا ہی کافی تھا اس کو تھکن سے چور کرنے کے لیے، لیکن وہ مجھے وقت پر کھانا دیتی۔ میں تھک جاتا تو وہ مجھے دباتی، مجھے ہنساتی اور میری دلجوئی کرتی۔ میں کاروباری معاملات میں کشمکش میں پڑ جاتا تو وہ میرا حوصلہ بندھاتی۔ میں سوچوں میں گم تھا۔ دودھ ابل کر شیلف پر آ چکا تھا۔ میں آہستہ آہستہ شیلف پر کپڑا لگانے لگا۔ تم کرتی کیا ہو سارا دن؟ واہ، تمہارا جسم کیوں درد کرنے لگا؟ کون سا پہاڑ ڈھایا ہے تم نے؟ اور وہ پہلو بدل لیتی۔ شاید میرے طنزیہ جملوں پر آنسو بہاتی ہوگی، پر میں ظالم انسان نے پرواہ نہیں کی۔ کبھی کچھ دیر بعد خود ہی سائڈ بدل کر میرے چہرے پر جھک جاتی۔ آئی لو یو، تو میں جواباً مسکرا دیتا اور وہ اصرار کرنے لگتی نہیں آپ آئی لو یو ٹو بولیں۔ مجھے اس کی شرارتیں یاد آنے لگیں۔ تقریباً صبح کے 10 بج ہی رہے تھے اور کام پر نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے چھٹی ماری، اور وہ سب اپنے اپنے کمروں میں مشغول تھے جو ابھی کل ہی مجھے کہہ رہے تھے کہ تمہاری بیوی کوئی کام نہیں کرتی۔ کسی نے مجھے چائے کا ایک کپ بھی بنا کر دینے کی زحمت نہیں کی۔ میں نے بچے کو گاڑی میں ڈالا اور گاڑی ان راستوں پر دوڑا دی راستے میں مجھے ہمیشہ کے لیے سحرا کے ساتھ جوڑنے والے تھے۔ وہاں پہنچ کر میں نے دونوں ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی اور وہ ہمیشہ کی طرح بڑا دل کر کے چلی آئی میرے ساتھ۔ شادی شدہ حضرات سے میری ریکویسٹ ہے کہ ٹھیک ہے، سب کا حق آپ پر ہے، سب آپ کو مشورہ دے سکتے ہیں، لیکن ماں باپ کے بعد سب سے زیادہ حق آپ پر آپ کی بیوی کا ہے۔ اس کو ٹائم دیں، اس سے پوچھیں، اس کی دلجوئی کریں۔ سارا دن بغیر مزدوری کے، بنا لالچ آپ کے بچوں کی، آپ کے خاندان کی وہ خدمت کرتی رہتی ہیں، اور بدلے میں اسے کیا ملتا ہے یہ سب آپ جانتے ہیں۔ جی ناظرین، اگر آپ کو اس جیسی ویڈیو ملتی رہیں تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ تک پہنچ سکے۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔